अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, शुरू करता हूँ अल्लाह पाक के बाबरकत नाम से जो नहायत ही रहम करने वाला है। दोस्तों, आज की वीडियो इंतहाई इंटरेस्टिंग होने वाली है। मैंने अपने यूट्यूब चैनल के ऊपर जितनी भी वीडियोस अपलोड कर रखी हैं, शायद उनमें से सबसे बेस्ट वीडियो ये वाली हो, क्योंकि आज की वीडियो के अंदर मैं अपनी ज़िंदगी का तमाम तजर्बा सिर्फ इसी एक वीडियो के अंदर झोंक दूंगा। मैं आज अपने बर्ड्स लवर के साथ, अपने सब्सक्राइबर के साथ ऐसी बातें शेयर करने लगा हूँ जो कि शायद ही किसी ट्रू बर्ड लवर ने या किसी ब्रीडर ने आपके साथ की हों या आपने सुनी हो। मे भी किसी ने की भी हों, लेकिन मैंने नहीं सुनी। आपने सुनी है तो वेल एंड गुड, नहीं सुनी तो सुन लीजिए। आज थोड़ा ध्यान से, आज मैं आपसे रिक्वेस्ट करूँगा कि प्लीज़ आपने मेरी बात को सुनना ज़रूर है। बाद में आप कमेंट करके मुझे बता दीजिएगा कि मैंने ठीक कहा है या गलत कहा है, लेकिन मेरी एक हम्बल सी रिक्वेस्ट है कि आपने मेरी बातों को सुनना ज़रूर है। ठीक हो गया दोस्तों, जो पुराने सब्सक्राइबर हैं वो तो मुझे जानते हैं, जो न्यू आ रहे हैं या आप पहली दफ़ा मेरी वीडियो के ऊपर आए हैं तो मेरे बारे में भी जान लीजिए। दोस्तों, मेरा नाम है मुस्तफ़ा अली रंधावा और आप मेरा यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज देख रहे हैं रंधावा पेट्स। तो दोस्तों, वेलकम करता हूं आपको अपने चैनल के ऊपर। उम्मीद करता हूं आप, आपके अहले खाना और आपके बर्ड्स, परिंदे, जानवर, पेट्स सब कुछ खैर खैरियत से होगा। अल्लाह पाक की उनके ऊपर ख़ास करम नवाजी होगी। ठीक हो गया दोस्तों, स्टार्ट करते हैं आज के टॉपिक को और आज की बात को। दोस्तों, सबसे पहले मैं आपसे ये कहना चाहूँगा कि अगर आपने परिंदे रखे हुए हैं या रखना चाह रहे हैं, आपने जानवर रखे हुए हैं या रखना चाह रहे हैं, या आप एक ट्रू बर्ड एंड पेट्स लवर हैं, तो ये वीडियो स्पेशली आपके लिए है। अगर आप इनके अलावा किसी और फील्ड से ताल्लुक़ रखते हैं और अचानक मेरी वीडियो के ऊपर आ गए हैं, तो माजरत के साथ मैं आपका टाइम ज़ाया नहीं करना चाहूँगा। हो सकता है आप मेरी वीडियो देखने के बाद मुझे गालियाँ देना शुरू कर दें, तो इससे पहले कि आप मेरे बारे में कोई बुरी राय कायम करें, आप जा सकते हैं वीडियो को छोड़कर, अगर आप बर्ड्स एंड पेट्स लवर नहीं हैं। अगर आप फिर भी कुछ भी नहीं है और आप सुनना चाह रहे हैं मेरी बातें, तो ज़रूर सुनिए, इंशाल्लाह आपको मज़ा आएगा। दोस्तों, मैंने बर्ड्स कैसे स्टार्ट किए और आज मैं कहाँ पर स्टे कर रहा हूँ और आपको कैसे बर्ड्स स्टार्ट करने चाहिए, बर्ड्स का बिज़नेस कैसे करना चाहिए और आप कैसे कामयाब हो सकते हैं, ये सारी बातें मैं आपके साथ शेयर करूँगा। मैंने आपको पहले बताया कि मैं अपना तजर्बा, इंशाल्लाह अपनी पूरी लाइफ का तजर्बा इस वीडियो के अंदर झोंकने वाला हूँ। इंशाल्लाह इस वीडियो को सुनने के बाद ऐसे समझ लें कि मेरा जो नॉलेज है ना, आपके अंदर ब्लूटूथ हो जाएगा। लेकिन उसके लिए शर्त पता क्या है कि आप मेरे साथ बने रहें। और दोस्तों, मैं आपके साथ वैसे भी जितनी ही वीडियोस के अंदर जो भी बातें शेयर करता हूँ, तो वो सारी बातें जो मेरी होती हैं ना, वो मेरा अपना ओन एक्सपीरियंस होता है। और मैं ये इस बात पे बिलीव रखता हूँ कि तजर्बा जो है ना, शेयर करने से बढ़ता है। दोस्तों, लोग बातें करते हैं कि यार परिंदों का बिज़नेस, मैंने अक्सर वीडियोस के अंदर थंबनेल देखे हुए हैं कि 20,000 का जोड़ा लगाओ 20 लाख कमाओ, यानी 40,000 का जोड़ा 40 लाख कमाओ, 6 महीने में 40 लाख कमा लिए, ये कर लिया वो कर लिया। तो यार ये सारी जो है ना, बस कहने की बातें हैं। प्रैक्टिकली लाइफ में और एक कहानियों में बहुत फ़र्क है। लोग कहानियाँ कराते हैं, लोगों को बेवकूफ़ और पागल बनाते हैं, और बेचारे मासूम भोले भाले जो लोग होते हैं ना, ख़ास तौर पर न्यू फैंसियर और यंग स्टूडेंट टाइप लोग, जो यार बेचारे जो है ना, जिनको सोशल मीडिया, एंड्रॉयड मोबाइल तो जिनके पास होते हैं, बेचारे मजबूरन से यूट्यूब भी देखते हैं, अच्छे अच्छे बिज़नेस आइडियाज़ की तलाश में भी होते हैं। तो वो बेचारे, अब ज़ाहिर बात है यूट्यूब पे हर तरह की चीज़ आ रही है, तो वो सुनने पर मजबूर होते हैं। जो भी चीज़ सुनते हैं तो वो कच्चे जहन होते हैं, उनके दिलों के ऊपर, उनके जहनों के ऊपर वो चीज़ घर कर जाती है। तो मेरे प्यारे दोस्तों, ये ऐसी कुछ भी नहीं है। मानता हूँ 20,000 से 20 लाख 20 करोड़ भी कमाया जा सकता है यार, हर बंदा सिफर से ही स्टार्ट करता है, लेकिन यार हकीकत बयान करनी चाहिए। ये नहीं हो कि अंट की शंट मारी जाओ यार। कम अज़ कम खुदारा मेरी उन यूट्यूबर्स से भी दरख्वास्त है कि यार परिंदों के बारे में आप इन्फॉर्मेशन डिलीवर करो, लोगों को मोटिवेट करो, इस हॉबी की तरफ लेकर आओ, लेकिन झूठ मत बोलो। ये मत कहो, लोगों को सब्ज़ बाग मत दिखाओ कि यार 20,000 इन्वेस्ट करो 20 लाख कमाओ।
یار ایک تو بے روزگار نوجوان ہوتے ہیں بیچارے، ویسے ہی پریشان حال ہوتے ہیں، مہنگائی نے ویسے ہی کمر توڑ رکھی ہے، تو وہ بیچارے بس بات سنتے ہیں تو وہ کہتے ہیں شاید ادھر سے ہی جیک پاٹ لگے گا۔ تو دوستو ایسا کچھ نہیں ہے۔ 20,000 کا پیئر لے کر 20 لاکھ تک جانے کے لیے آپ کو 20 کروڑ پاپڑ بیلنے پڑیں گے، یہ نہیں بتاتے وہ بیچ میں۔ اصل کہانی تو مدعا تو بیچ میں بیان کیا ہی نہیں جاتا، بس یہ کہہ دیا 20,000 کا پیئر لو، 20 لاکھ روپیہ کما لو۔ وہ بھائی کیسے کمائیں، کب کمائیں یار، یہ ایک جاندار چیز ہے بھائی جان۔ آپ نے 20 کروڑ کا بھی پرندہ لیا ہے نا، اس کا ایک پل کا بھروسہ نہیں کہ صبح مر جائے، اور بے شک ہیلدی ہو، ایکٹیو ہو، کچھ بھی نہ ہو اسے، تو وہ مر سکتا ہے۔ تو آپ اس چیز کو کیوں نہیں سوچتے؟ ہمیشہ لوگ دو چیزوں کو سامنے رکھتے ہیں، پرافٹ اینڈ لاس۔ یہ چیز سوچتے ہی نہیں ہے کہ یار اس کے اندر کچھ اور بھی اتار چڑھاؤ آ سکتے ہیں، پرندہ مر سکتا ہے، میں مر سکتا ہوں، یہ جو کمیونٹی ہے ساری برڈز لور کی، کیا یہ ایسے ہی جی رہی ہے؟ نہیں دوستو، میں آپ کو بتاتا ہوں کہ یہ اصل میں گیم کیا ہے۔ لوگ صرف اپنے پرندوں کو بیچنے کے لیے جو ہے نا، ایسے سہانے خواب اور ایسا مافیا ایکٹیو ہوا ہے کہ وہ بس یوٹیوب کے اوپر یہی چیز ہے۔ اب لو برڈز کے بارے میں جو ایک مافیا ہے وہ صرف لو برڈ کو ہی پروان دے رہا ہے، ایک مافیا ہے جو بگ برڈز کے بارے میں ہے۔ مثال کے طور پر وہ ایک را پر ویڈیو بنا رہے ہیں تو وہ را کو ہی پروان دے رہے ہیں۔ دوسرے ہیں وہ صرف ایگزوٹک برڈز، جو بڑے برڈز ہیں، مکاؤ، کاکاٹوز وغیرہ، انہیں کو پروان دے رہے ہیں۔ جنہوں نے بکریاں رکھی ہوئی ہیں بکریوں کو، مطلب ہر بندہ اپنی پروڈکٹ کو بیچنے کے لیے، ہر بندہ اپنی چیز چپکانے کے لیے اس کی تعریفوں کے پل باندھتا جا رہا ہے۔ لیکن میرے دوستوں، میرے بھائیوں، سنو ہر بندے کی، کرو اپنی۔ میری بھی سننے کے بعد کرنی آپ نے اپنی ہے۔ میں آپ کو اپنی کہانی بتانا چاہتا ہوں یار۔ میں نے چند ایک تھوڑے سے برڈ سے سٹارٹ کیا تھا، میں نے ملٹیپل برڈ رکھے، یہ نہیں کہ میں نے یعنی کہ ایک ہی برڈ کے اوپر انحصار کر لیا۔ میں نے بجری سے سٹارٹ کیا تھا، اونلی بجری 300 روپے کا ایک جوڑا لیا تھا اور 600 روپے کا ایک کیج لیا تھا، وہاں سے سٹارٹ کیا اور اس سے بریڈ کرا کے میں نے تقریباً 6 مہینے تک میں بجری کے اوپر تجربات کرتا رہ گیا کہ یہ کھاتا کیسے ہے، کرتا کیسے ہے، کیا نہیں کرتا، کیا نہیں۔ یہ سارا کچھ کرنے کے بعد پھر میں اس کے بعد میں نے بجری ریڈ آئیز لیے، اس کے بعد میں نے ہوگوروم لیے، اس کے بعد میں نے جاوا رکھی، پھر میں نے فنچز رکھی، اس کے بعد میں نے پیجنز رکھے، پیجنز کے بعد میں نے لو برڈ رکھے، لو برڈ کے بعد میں نے مرغے رکھے، پھر مرغیاں رکھی، پھر فینسی مرغیاں رکھیں۔ اس طرح کرتے کرتے میں نے تمام برڈز کے اوپر ایکسپیریمنٹ کرنے کے بعد پھر میں نے بڑے برڈز کی طرف جب آیا تو میں نے جناب سب سے پہلے رنگ نیک کاٹھے طوطے رکھے۔ کاٹھے طوطے رکھنے کے بعد پھر میں را کی طرف آیا، پھر میں گرے اور دوسری یلو موٹیشن ہوگی یا بگ برڈز کے اندر یعنی کہ جو بھی مہنگی موٹیشن تھی میں نے ساری رکھی، کچھ سیل پرچیز کرتا رہ گیا۔ اس طرح یہ میری جرنی جو ہے نا تقریباً 4 سے 5 سال کی ہے۔ تو 4 سے 5 سال کے اندر میں نے صرف ایک اچھا سا اپنا بریڈنگ سیٹ اپ بنایا۔ وہ کیسے کہ یار میں نے تجربات سے سیکھا، میں نے ہر پرندہ رکھ کے اس سے بریڈ کرائی۔ یہ نہیں ہے کہ میں نے 20,000 لگایا اور 2 سال بعد میں نے 20 کروڑ کر لیا، نہیں، ایسا کبھی نہیں ہو سکتا دوستو۔ شارٹ کٹ ہمیشہ سوچ لیجئے گا، ذہن میں پلے باندھ لیجئے گا کہ کامیابی شارٹ کٹ سے نہیں ملتی۔ کامیابی ہمیشہ آپ کو لانگ ٹرم سے ملتی ہے، آپ جتنا گڑ ڈالیں گے اتنا میٹھا ہوگا۔ یہ نہیں ہے کہ جیک پاٹ لگ جائے اور آپ جو ہے نا 20,000 سے 20 کروڑ پر چلے جائیں۔ دوستو محنت شرط ہے۔ آپ نے پرندوں کا شوق کیا یا پرندے رکھے ہوئے ہیں تو اس کے اندر آپ نے محنت اور پلس آپ کے اندر صبر و تحمل، بردباری ہونی چاہیے۔ یہ نہیں ہے کہ آج پرندے لے کر آئے 2 مہینے بعد کہ بریڈ نہیں آ رہی، یہ ہو رہا ہے وہ ہو رہا ہے۔ اکثر دوست ایسی مسٹیک کرتے ہیں، کوئی بھی پرندہ آپ لے کر آئیں اسے ٹائم دیں، کم از کم 6 مہینے 1 سال کا ٹائم دیں، اس کے بعد آپ کے پاس بریڈ آئے گی۔ آپ نے پٹھے خریدے 6 سے 7 مہینے کے کسی بھی برڈ کے، اگر وہ 12 مہینے یعنی کہ 1 سال کے بعد وہ بریڈ کے قابل ہو گئے، انہوں نے بریڈ کی، پہلا کلچ آئے، 4-5 ایگز آئے، چاروں انفرٹائل آئے، تو آپ نے کہا یہ کیا مسئلہ، یا میل میں مسئلہ ہے یا فیمیل میں مسئلہ ہے۔ پھر بھی کسی نے کہا یار صبر کرو، دوسرا کلچ آیا، دوسرا کلچ بھی انفرٹائل آیا یا چکس آئے تو مر گئے۔ آپ نے کہا یہ بزنس ہی بیکار ہے، آپ نے اٹھا کے سارا کچھ بیچ دیا، آپ نے بیچ دیا، جس کے پاس گئے اس کے وارے نیارے ہو گئے۔
ये जो दुकानदार हो गए या पुराने फैंसियर हैं वो कैसे कमा रहे हैं? ऐसे ही कमा रहे हैं आप लोगों की वजह से। जो न्यू फैंसियर हैं वो ऐसे हैं कि यार न्यू फैंसियर चीज़ लेता है, उसको पालता है, पोसता है, जब वो ब्रीडिंग के काबिल हो जाती है, ब्रीड करती है, वो एग इनफर्टाइल करता है या बच्चे सही तरह से पाल नहीं सकता, वो उठाकर बेच देता है, फिर वो माफिया बैठा होता है उस बर्ड को झपटने के लिए, वो झपटते हैं और फिर उसकी अच्छी सी केयर करके उसे बेहतरीन ब्रीड लेते हैं। वजह क्या है कि न्यू जो जोड़ा होता है ना वो अनमेच्योर होता है। कम अज़ कम कोई भी दुनिया का बर्ड है वो 1-2 क्लच ज़ाया करता है, तीसरे क्लच पर जाकर कुछ एवरेज निकालता है, चौथे 5वें क्लच के ऊपर जाकर वो जो है ना बहुत ही अच्छी और आला किस्म की ब्रीड करता है। दोस्तों, जितना परिंदा पुराना होगा उतनी उसकी कीमत अच्छी होगी। मैंने ये अपना एक्सपीरियंस किया है इसके ऊपर। पहले मैंने भी बहुत सारे नुकसान किए, बहुत बर्ड्स मारे, बहुत मेरे पर इनफर्टाइल आए, बच्चे नहीं पालते थे, परिंदे उड़ गए, कुछ मर गए, किसी को बिल्ली खा गई, बहुत मसले हुए, बहुत मसाइल हुए, लेकिन मैंने हिम्मत नहीं हारी। जब मैं लगा रह गया तो आज अल्हम्दुलिल्लाह एक बहुत ही अच्छा सेटअप रन कर रहा हूँ और बहुत ही अच्छी इनकम कमा रहा हूँ। साथ में मैं एक गवर्नमेंट सर्वेंट भी हूँ। मैं सिर्फ इसको एज ए साइड बिजनेस लेता हूँ। आप भी इसको एज ए साइड बिजनेस लें, लेकिन आप इसे लॉन्ग टर्म चलाएं। इसके अंदर आप थोड़ा सा तहम्मुल मिजाजी से काम करें, इंशाल्लाह आपको मज़ा आएगा। दोस्तों, ये थी आज की मेरी चंद मोटी मोटी बातें। मैं तो कहता हूँ इतना टाइम नहीं है या इतनी लंबी वीडियो हो जाती है, वरना मैं आपके साथ बहुत सारी बातें शेयर कर सकता हूँ। इंशाल्लाह वक्तन व वक्तन आपके साथ अपना ओन एक्सपीरियंस भी शेयर करता रहूँगा। नेक्स्ट वीडियो तक इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़।